अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं पाकमैन न्यूज और मैं हूं अबू अब्दुल्ला। उम्मीद है कि आप जहां भी होंगे खैर व आफियत से होंगे। सबसे पहले मैं आप तमाम साथियों का शुक्रगुजार और मशकूर हूं जिन्होंने अर्तगरल और कुर्लुश उस्मान के हवाले से अपलोड की गई पहली वीडियोस को पसंद किया। इसी हौसला अफजाई और प्यार को मद्देनजर रखते हुए अर्तगरल ड्रामे से मुतल्लिक एक और अहम और मालूमात से भरपूर वीडियो अपलोड करने जा रहा हूं। अर्तगरल ड्रामा और कुर्लुश उस्मान से ही मुंसलिक ये अहम वीडियो, जिसका मकसद रिलीज अर्तगरल और कुर्लुश उस्मान देखने वाली अक्सरियत अवाम को उन अहम तारीखी वाकयात और हकाइक से रोशनास करवाना मकसूद है जिनका जिक्र या तो ड्रामे में मौजूद ही नहीं था और अगर था तो सरसरी से अंदाज में। इस वीडियो को देखकर रिलीज अर्तगरल देखने वाले सारिफीन बाआसानी इस ड्रामे में छुपे हुए तारीखी हकाइक और वाकयात को मुकम्मल तौर पर समझने के काबिल हो सकेंगे। उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी। अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तुर्कों की तारीख और अर्तगरल ड्रामे की तफसीलात के सिलसिले में इस वीडियो के पहले हिस्से में तुर्क कौम की तारीख, आगोश खान और तुर्कों में इस्लाम की आमद पर बात करेंगे। तुर्क कौन थे, सबसे पहले इस पर बात करते हैं। तुर्क, जिन्हें उस जमाने में तुर्कमान के नाम से पुकारा जाता था, तुर्क कौम का शुमार दुनिया की कदीम तरीन कौमों में होता है। तारीखी हवालों के मुताबिक तुर्कों की तारीख तकरीबन 3000 साल कबले मसीह पर मोहित है। इनका ताल्लुक वस्त एशिया से है, जिसे सेंट्रल एशिया भी कहा जाता है। पहले ये इलाका तुर्किस्तान के नाम से मशहूर था। तारीखी लिहाज से तुर्किस्तान को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है, जिसमें मगरबी तुर्किस्तान वो इलाके जिसमें कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमानिस्तान और रूस के सरहदी इलाके शामिल है पर मोहित है, जबकि मशरकी तुर्किस्तान में चीन का सरहदी इलाका, जिसे चीन में सियांकिंग कहा जाता है और जहां रहने वाले मुसलमान तुर्क नस्ल अगयूर कबाइल से ताल्लुक रखते हैं। इन इलाकों पर अब भी चीन काबिज है, जबकि चीन के अलहदगी पसंद तुर्क संख्यांक को अगौरिस्तान और मशरकी तुर्किस्तान भी कहते हैं, जबकि इन्होंने चीन से आजादी हासिल करने के लिए बाकायदा जद्दोजहद शुरू की हुई है। कदीम तुर्किस्तान में अफगानिस्तान के सरहदी इलाके भी शामिल थे। ये वस्त एशिया का इलाका है जिसका रकबा 40 लाख मरबा पर मुश्तमिल है। अरबों की फतूहात के नतीजे में ये इलाका दौलत इस्लाम से मालामाल हुआ। मौजूदा जमाने में तुर्कों की ज्यादा आबादी तुर्की, उज्बेकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, किर्गिस्तान और चीन के सरहदी इलाकों में मौजूद है। कजाकिस्तान की भी कुछ आबादी तुर्की नस्ल है। 11वीं सदी के मशहूर तुर्क मौरख महमूद काशगरी और दूसरे इस्लामी मौरखीन मसलन रशीदुद्दीन, मीर खावंद और अब्दुल गाजी ने तुर्क कौम की तारीख पर रोशनी डालते हुए लिखा है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे, जिनमें से एक याफिस थे, जिनकी 9 औलादें। बाज ने इनकी 8 औलादों का जिक्र किया है। इनमें से एक बेटे का नाम तुर्क था। तुर्क की 5वीं नस्ल में अलुंजा खान की पैदाइश हुई। अलुंजा खान की बीवी से एक साथ 2 बेटे पैदा हुए थे, जिनमें से एक का नाम तातार था और दूसरे का नाम मंगोल था। इन्हीं दोनों भाइयों की औलादों से मंगोल, तातारी और तुर्क कबीले बने। इन कौमों या कबीलों ने अपने लिए अलग अलग मकाम सकूनत तजवीज किए। तुर्क कबाइल ने दरियाए जेहूं के किनारे सकूनत इख्तियार की, जिसे वादी फरगाना या मारवाए नहर कहते हैं। वादी फरगाना या मारवाई नहर के इलाकों में मौजूदा उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और जनूब मगरबी कजाकिस्तान शामिल है। जोग्राफियाई तौर पर ये इलाके दरियाए आमू और दरियाए सीर के दरमियान का इलाका बनता है। इसी इलाके में मशहूर शहर समरकंद, बुखारा और तिरमिस शामिल थे, जबकि मंगोल कबीले और उनकी नस्लें मांचोरिया, मौजूदा मंगोलिया और चीन के इलाकों में फैल गईं। मांचोरिया या मंगोलिया में आबाद मंगोल कबीलों की मादरी और सरकारी जुबान मंगोल थी। इसी तरह चीन और मंगोल के सरहदी इलाके पर मौजूद झील बोयार के किनारे कुछ कबाइल आबाद हुए जो तातार या तातारियों के नाम से मारूफ हुए। इनमें से कई कबाइल बेहतरीन चारागाहों की तलाश में मगरिब, मांचोरिया, मंगोलिया वगैरह की तरफ हिजरत करने लगे। तारीख में पहली बार तुर्क कौम का जिक्र 6वीं सदी ईस्वी में एक खाना बदोश कौम की सूरत में मिलता है, जब उन्होंने एक बहुत ताकतवर अजीम सल्तनत कायम की थी।
जो मंगोलिया और शुमाली चीन की सरहद से लेकर बहरे अस्वद तक फैली हुई थी। इस खाना बदोश सल्तनत का बानी, जिसको तोमैन और तुर्की कतबों में उसका नाम बोमेन मिलता है, इस हवाले से प्रोफेसर मोहम्मद उस्मान ऑफ देरी इंडिया अपनी जदीद रिसर्च में लिखते हैं कि 585 ईस्वी में चीनी शहंशाह ने एक तुर्क खान इशबरा खान को अपने लिखे गए एक खत में उसे एक अजीम तुर्क खान के नाम से मुखातिब किया था। इस खत में चीनियों ने तुर्क कबीलों के साथ शारे रेशम के रास्ते तिजारत करने का भी जिक्र किया। इस कदीम खत में तुर्क का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। तारीख तिबरी जिल्द 1 के मुताबिक लफ्ज तुर्क के नाम पर तारीख में पहली सल्तनत 6ठी सदी ईस्वी में गोक तुर्क हुकूमत के नाम से मिलती है। तारीखी रवायात के मुताबिक तुर्क कौम मुख्तलिफ कबीलों की सूरत में रहते थे, अपने माहौल के मुताबिक खाना बदोशों और जफाकश की जिंदगी बसर करते थे। ये रिहाइश के लिए खैमे इस्तेमाल करते थे जो जानवरों की खाल के बने होते थे। ये कबाइल खाना बदोश हमेशा एक दूसरे के साथ बाहम मिलजुल कर रहते थे, सादा जिंदगी गुजारने के आदी थे। ये कबाइल घोड़े, मवेशी, भेड़ें वगैरह पालते, इनका दूध पीते और शिकार वगैरह करके अपना पेट पालते थे। सरसब्ज इलाकों और चरागाहों की तलाश में शब व रोज सरगर्दा रहते और ज्यादा कोशिश ये करते कि इनकी चरागाहों के नजदीक कोई दरिया, नदी या झील लाजमी हो। मंगोलिया और तुर्किस्तान में बसने वाले इन कबाइली लोगों को मौसम की शिद्दतों और तेज और तंद आंधियों से वास्ता पड़ता था। मौसम की सख्तियों और भूख की बदौलत कभी कभार ये मर भी जाते। इनकी कैफियत ने इन्हें बड़ा जफाकश, साबिर, तंदोखू बना दिया था। फितरी तौर पर वैशी, नडर और बेहतरीन जंगजू होने के बायस जब कोई खतरा पेश आता तो ये लोग मर्दाना वार मुकाबला करते थे। तीर अंदाजी, घुड़सवारी और तलवारबाजी में इनको मलका हासिल था। कबीलों पर सरदारों का असर रसूख होता था। सरदार अपनी राया का मुहाफिज होता था और उनकी जरूरियात पूरी करना उसके फराइज में शामिल होता था। सरदार के पास लातदाद अख्तियारात होते थे, जिसकी वजह से वो हर किस्म के फितना और तदाद पर काबू पा लेता था। इसकी हुक्म अदूली का तस्वुर में भी नहीं सोचा जा सकता था। जब तुर्क कबाइल जोक दर जोक इस्लाम में दाखिल हुए तो अपनी बेहतरीन जंगी औसाफ की बदौलत हमेशा मुसलमानों की फौज में आला ओहदों पर फाइज रहे। कुछ तुर्क कबाइल जो अपने नाम के साथ अपने जद्दे अमजद तुर्क बादशाह यानी अगोस खान का नाम फखरी अंदाज में लगाते थे, जिनमें सल्जोकी और काई कबीला जिससे अर्तगरल का ताल्लुक था वो भी शामिल था। मोरिख रशीदुद्दीन ने अगोसल नस्ल तुर्क कबीलों की तादाद 24 बताई है। इस पर मोरिख रशीदुद्दीन मजीद रोशनी डालते हुए बताते हैं कि खरासान और फारस में इस्लाम फैलने के बाद तुर्क के अगोस कबाइलों ने ही सबसे पहले इस्लाम कबूल किया, क्योंकि अगोस कबाइल बिलादे इस्लाम के करीबी हमसाए थे। इसलिए बिलादे इस्लाम में गालबन अगोस का लफ्ज उन तुर्क कबाइल के लिए इस्तेमाल होने लगा था जो तुर्क लफ्ज के मुतरादिफ समझा जाता था। तुर्कों के अजीम जद्दे अमजद अगोस खान पर बात करते हैं। अगोस खान का जिक्र अर्तगरल ड्रामे में कसरत से हुआ है। अगोस खान को तुर्कों के जद्दे अमजद की हैसियत हासिल थी। अगरचा अगोस खान के बारे में मालूमात बहुत कलील है, लेकिन इनकी शख्सियत के बारे में एक कदीम तुर्क किताब अगोस नामे में जिक्र मिलता है, जिसके मुताबिक अगोस खान तुर्कों का अजीम दानिशमंद बादशाह था। इस अजीम तुर्क सरदार ने तमाम ततारी और मंगोल कबीलों को यकजा किया और पहली मर्तबा तुर्कों की एक अजीम सल्तनत की दाग बेल डाली। ये सल्तनत 300 साल से ज्यादा अरसे कायम रही। अगरचा अगोस खान की पैदाइश और वफात के बारे में मालूमात न होने के बराबर हैं, लेकिन ख्याल किया जाता है कि इनका जमाना 170 कबले मसीह का था। जबकि एक जगह ये भी मिलता है कि अगोस खान ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जमाना पाया था। मोरख अबू गाजी उज़्बेक 17वीं सदी के मशहूर तारीखदान अपनी किताब शजरा तरकान में लिखते हैं कि अगोस खान से मुतल्लिक मुसलमान, तुर्क और मंगोलों के दरमियान पाई जाने वाली तारीख यकसा नजर आती है। वो कहते हैं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे साम, हाम और याफिज जो कश्ती में सवार हुए थे। हाम को हिंदुस्तान, साम को ईरान भेजा गया और यासिफ को दरियाए स्टील जिसका नया नाम दरियाए वालगा है और दरियाए बीक जिसका नया नाम दरियाए अराल है, जो मगरबी कजाकिस्तान और रशिया के सरहदी इलाकों के किनारे पर मौजूद है, वहां चले गए। इनके 8 बेटे हुए तुर्क, हजार, सकलब, रस, मंग, चन, केमरी और तारीख।
یافز نے مرتے وقت ترک کو اپنا جانشین مقرر کیا۔ ترک کرغیزستان کے شمال میں واقع ایک جھیل اسکول کے قریب آباد ہوئے۔ یہ جھیل آج بھی اپنے مقام پر واقع ہے۔ یہ گرم پانی کی جھیل ہے جو سخت برف باری میں بھی نہیں جمتی۔ ترک خان کی نسل یہاں خوب پھلی پھولی۔ ان کے بعد ان کے سب سے بڑے بیٹے توتک ان کے جانشین ہوئے۔ آگے جا کر ان کی 4 نسلوں میں 2 بیٹے تاتار اور مغل خان پیدا ہوئے۔ ان دونوں بھائیوں نے اپنے والد کی سلطنت کو آپس میں آدھا آدھا تقسیم کر لیا۔ مغل خان یا منگول خان کا ایک بیٹا ہوا کارا خان، جن کا بیٹا آگے جا کر آغوش خان پیدا ہوا۔ ابو الغازی آغوش خان کے بارے میں مزید لکھتے ہیں کہ پیدائش سے پہلے آغوش خان ہر رات اپنی والدہ کے خواب میں نمودار ہوتے اور اپنی والدہ سے کہتے کہ وہ توحید کا اقرار کر لیں اور مسلمان ہو جائیں، ورنہ وہ اپنی ماں کا دودھ نہیں پیئیں گے، جس پر ان کی والدہ نے مذہب تبدیل کر لیا اور مسلمان ہو گئیں۔ ابو غازی لکھتے ہیں کہ یافز کے زمانے کے بعد تک ترک باشندے اپنے اصل دین پر قائم تھے، لیکن کارا خان یعنی آغوش خان کے والد کے زمانے میں یہ لوگ اپنا عقیدہ بھلا چکے تھے۔ تب آغوش خان نے پھر سے اسلامی عقیدہ بحال کیا۔ آغوش خان کی شخصیت کے بارے میں کئی حوالوں سے آیا ہے کہ وہ توحید کے قائل تھے۔ انہوں نے اپنے دور حکمرانی میں توحید اور اسلام کا بول بالا کیا۔ جہاں تک جد امجد ہونے کا تعلق ہے تو آغوش خان کی 2 بیویاں تھیں۔ پہلی بیوی سے 3 بیٹے ہوئے۔ ایک کا نام کون خان، جس کے معنی سورج یا دن کے بنتے ہیں۔ کون خان سے ارطغرل اور سلطنت عثمانیہ کی نسل چلی۔ دوسرے بیٹے کا نام آئی خان، جس کے معنی چاند کے، اور تیسرے بیٹے کا نام یلدیز خان، جس کے معنی ستارے یا سیارے بنتا ہے۔ جبکہ آغوش خان کی دوسری بیوی سے پہلے بیٹے کا نام کوک خان یعنی نیلا آسمان، دوسرے بیٹے کا نام تاغ خان یعنی پہاڑ، اور تیسرے بیٹے کا نام تنگیز خان یعنی سمندر۔ تنگیز خان سے ہی سلجوقی نسل کے ترک نکلے۔ یاد رہے کہ اسی تنگیز لفظ کو بگاڑ کر منگولوں نے چنگیز خان نام رکھ لیا تھا۔ ارطغرل ڈرامے کے پہلے سیزن کی اردو قسط نمبر 54 میں دیری دمیر بچوں کو آغوش خان سے متعلق یہ قصہ تفصیل سے سناتا دکھائی دیتا ہے، جس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ کچھ تاریخ دان جنہوں نے چینی ذرائع اور چٹانوں پر موجود پینٹنگز اور دیگر قدیم تحریروں کی بنیاد پر جو معلومات اکٹھی کی ہیں، ان کے مطابق قدیم فارسی بادشاہ افراسیاب، جبکہ منگولیا کا میتے خان، چین کی تاریخ کا مشہور بادشاہ جسے چینی ماودون کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ دراصل یہ تینوں شخصیات ایک ہی شخص کے مختلف نام ہیں، جس کی سلطنت 234 قبل مسیح شمالی چین سے لے کر بحر اسود تک پھیلی ہوئی تھی، اور ترک لوگ اسی ہی عظیم بادشاہ کو آغوش خان کے نام سے پکارتے تھے، جبکہ اسی آغوش خان کی 6 اولادوں میں سے 24 یا 26 قبائل پیدا ہوئے، جن سے ہی ارطغرل کا قبیلہ کائی بھی تھا۔ یہ قبیلے آزادانہ اور خود مختار حیثیت سے زندگی بسر کرتے تھے۔ جہاں ان کو زرخیز زمینیں میسر آتی، یہ قبائل وہاں ہجرت کر جاتے۔ ہر قبیلہ اپنی الگ پہچان، شناخت اور نام رکھتا تھا۔ ان قبائل کو عام طور پر لفظ ترک یا ترکمان کے نام سے پکارا جاتا تھا۔ ترکمان ترکی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے عظیم ترک۔ یہ لفظ زیادہ تر ایسے قبائل کے لیے استعمال ہونے لگا جو مغرب یعنی ایشیا کوچک کی طرف ہجرت کر چکے تھے۔ محمود کاشکر لکھتے ہیں کہ مغرب کی طرف ہجرت کر جانے کی بدولت ان قبائل کی زبان اور خصوصاً خد و خال میں بھی اس حد تک تبدیلی آ گئی کہ ان کے اور اصل ترکوں کے درمیان صرف ایک ہلکی سی مماثلت باقی رہ گئی تھی۔ ارطغرل ڈرامے میں بھی استاد اعظم پیتریچو پہلے سیزن میں ارطغرل اور ترگت کو ترکمان کہہ کر پکارتا تھا۔ ترکوں کا دائرہ اسلام میں داخل ہونا اور عربوں کا اقتدار۔ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد پہلے 4 خلفائے راشدین نے تقریباً اپنے 30 سالہ دور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق خلافت کا اعلیٰ نمونہ پیش کر کے دین اسلام کو جزیرہ عرب سے باہر تک پہنچایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد جہاں مسلمانوں کی تعداد 2 لاکھ تھے، وہیں خلافت راشدین کے دور میں مسلمانوں کی تعداد کروڑوں تک پہنچ گئی۔ اسلام چاروں طرف پھیلنے لگا۔ صرف حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں عراق، ایران، آذربائیجان، آرمینیا، جارجیا، سوریا، اردن، فلسطین، لبنان، مصر، افغانستان اور ترکمانستان کا کچھ حصہ، جبکہ پاکستان کا مغربی جنوبی حصہ اسلامی حکومت میں شامل ہوا۔
خلفائے راشدین کے بعد تقریباً 1 صدی بنو امیہ نے دمشق شام کو دارالسلطنت قرار دے کر فتوحات کا سلسلہ جاری رکھا، حتیٰ کہ اسلامی حکومت کی سرحدیں ایک طرف چین اور دوسری طرف اسپین تک پھیل گئیں۔ ترکستان کو فتح کرنے کا صحرا قتیبہ بن مسلم رحمۃ اللہ علیہ کے سر جاتا ہے، جنہیں عہد اموی کے چھٹے خلیفہ ولید بن عبد المالک کے دور خلافت میں 704 عیسوی میں خراسان کا گورنر بنا کر بھیجا گیا تھا۔ قتیبہ بن مسلم کو تاریخ دان فاتح وسط ایشیا اور خراسان کے عقاب کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ قتیبہ بن مسلم پر اگر کوئی دوست کتاب پڑھنا چاہے تو لنک موجود ہے۔ ان کی فتوحات کا سلسلہ کافی وسیع تھا۔ انہوں نے بخارا، سمرقند جیسے بڑے بڑے شہر اور وسط ایشیا کے کم و بیش تمام علاقوں کو اپنی کمال بہادری سے زیر نگی کر لیا۔ انہوں نے 715 عیسوی میں مشرقی ترکستان یعنی چین کے موجودہ علاقے سنگیانگ کو فتح کر لیا، جہاں شہنشاہ چین نے عربوں کی بالادستی قبول کرتے ہوئے خراج دینے کا وعدہ کر لیا۔ اس فتح کے ساتھ ہی ترکستانی علاقوں میں اسلام کی شروعات ہوئی۔ اس حوالے سے تاریخی کتابوں میں ایک واقعہ ملتا ہے کہ جب قتیبہ بن مسلم نے ترکوں کے تمام بت خانوں کو تباہ کرنا چاہا تو ترکوں نے اپنی عقیدے کے مطابق قتیبہ بن مسلم کو ڈرانے کی کوشش کی اور کہا کہ جو بھی ان کے بتوں کی بے ادبی کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا، مگر قتیبہ بن مسلم رحمۃ اللہ علیہ بت خانوں کو آگ لگوا دی اور ان کا بال بھی بیکا نہ ہوا۔ اس واقعے سے ترکوں پر بڑا اثر پڑا اور وہ جوک تر جوک اسلام میں داخل ہونے لگے۔ بعد ازاں قتیبہ بن مسلم نے اسلامی اور دینی تعلیم کو فروغ دینے کے لیے عرب سے شیخوں، خواجاؤں، سرداروں، فوجیوں، استاذوں اور ان کے خاندانوں کو سمرقند، بخارا، قاشقر، خوجند اور آس پاس کے علاقوں میں لا کر بسانا شروع کر دیا۔ لیکن بدقسمتی سے اسی سال خلیفہ ولید بن عبد المالک وفات پا گئے اور نئے خلیفہ سلمان بن عبد المالک نے عہدے کا حلف لیتے ہی جہاں موسیٰ بن نصیر، طارق بن زیاد، محمد بن قاسم کو اپنے مفتوحہ علاقوں سے واپس بلا لیا، وہیں قتیبہ بن مسلم کو بھی فوراً واپس آنے کا حکم دیا۔ قتیبہ بن مسلم نے واپس آنے سے انکار کر دیا اور نئے خلیفہ کے اس حکم کے خلاف بغاوت کا اعلان کر دیا۔ اپنے انجام سے بے خبر ان کی فوج نے نہ صرف ان کا ساتھ دینے سے صاف انکار کر دیا بلکہ کچھ دن بعد ہی انہیں قتل کر کے ان کا سر کاٹ کر خلیفہ کو روانہ کر دیا، جس پر اس وقت کے خراسانی نے ان کے قتل کی خبر سن کر یہ کہا کہ خدا کی قسم اگر قتیبہ بن مسلم جیسا فاتح ہم میں ہوتا اور وہ مر جاتا تو ہم اسے تابوت میں رکھتے اور دشمنوں سے مقابلے کے وقت اس تابوت کی برکت سے فتح طلب کرتے۔ ترکستان پر عرب گورنروں کی تقرری ہوتی رہی، یہاں تک کہ بنو امیہ کا دور اختتام پذیر ہوا اور ایک تحریک کے ذریعے 750 عیسوی میں وجود میں آئی خلافت عباسیہ نے دارالحکومت دمشق سے بغداد منتقل کر کے فتوحات کا سلسلہ جاری رکھا۔ خاندان عباسیہ نے 500 سال سے زائد عرصے تک حکومت کی، جو ایک طویل دور ہے۔ ترکستان کا یہ علاقہ نہ صرف اسلام کی روشنی سے منور ہوا بلکہ علم و حکمت کا مرکز بن کر اپنی پوری آب و تاب سے عالم اسلام میں ایک روشن ستارے کی طرح چمکنے اور دمکنے لگا۔ علم و حرفت کے خزینے یہاں سے پھوٹنے لگے۔ اس دور میں علمی، ادبی اور تاریخی بے شمار قابل ذکر کام ہوئے۔ حدیث، تفسیر، تاریخ، سیرت اور ادب کی بے شمار کتابیں اس دور میں تحریر کی گئی۔ سائنس، حساب، طب کے ماہرین یہاں پیدا ہوئے۔ اس زرخیز زمین سے ایسے مشاہیر اٹھے جنہوں نے انسانی تہذیب کو آگے بڑھانے، علم و ادب کو پھیلانے، دینی اور دنیاوی علوم کو عام کرنے اور مخلوق خدا کو اس سے مستفید کرنے کے لیے اپنی زندگیاں وقف کر دی۔ یہ نامور اشخاص ترکستان کے ہر علاقے سے اٹھے اور تاریخ کے اوراق پر اپنے کارناموں کے ان منٹ نقوش چھوڑ گئے۔ ابو علی سینا، جن کی تصانیف 6 صدیوں تک یورپ کی درس گاہوں میں بطور نصاب پڑھائی جاتی رہیں، وہ بخارا میں پیدا ہوئے۔ جلال الدین رومی بلخ میں پیدا ہوئے اور یہیں جوان ہوئے۔ امام بخاری بخارا میں پیدا ہوئے۔ محمود قاشقری مشہور مورخ قاشقر میں پیدا ہوئے۔ امام ترمذی ترمذ میں پیدا ہوئے۔ عبداللہ انصاری ہرات میں، امام ابو جعفر تبرستان میں، ابو نصر فارابی فراب میں، علی حجویری غزنی میں، حکیم محمد ثنائی غزنی میں، ارشد الدین وطوطہ
वो अंसरी बलख में, अबू रेहान अल बैरूनी ख्वारिज़म में, मूसा ख्वारिज़मी ख्वारिज़म में, अबू लीस समरकंद में, मुख्तियार काकी फेरोना में, इस तरह कई दीगर मशहूर मशाहिर जिनका जिक्र वस्त एशिया की मशहूर नामवर शख्सियात में आता है। इनकी फहरिस्त बहुत तवील है। कई सूफी मकतबा फिक्र के सिलसिले जैसे नक्शबंदिया बुखारा से, चिश्तिया हरात के गांव चिश्त से ताल्लुक रखता है। यहाँ तक के बड़े बड़े फुकाहा और आइमा कराम जिनमें इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद बिन हम्बल, इब्राहिम बिन अदहम सरे फहरिस्त है। वस्त एशिया ही के फर्जंद थे। इनके आबाओ-अजदाद यहाँ से हिजरत करके दारुल खिलाफा पहुंचे थे। इसमें कोई शक नहीं कि इस्लाम अरबिस्तान से उठा, लेकिन इसकी परवरिश वस्त एशिया में हुई और यहीं से तवाना हो के दुनिया तक पहुंचा। मैं यहाँ अब इस वीडियो के पहले हिस्से का इख्तिताम चाहूंगा। इसके दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे उस वक्त की आलम इस्लाम की सल्तनतों के बारे में जिनमें खलीफा बगदाद, सल्जूकी हुकूमत, अयूबियों की हुकूमत, सल्तनत ख्वारिज़म वगैरह शामिल है। इन तमाम तारीखी सल्तनतों और उनके फरमा रवाओं के मुतालिक जानने के बाद हम चंगेज खान की यलगार और मंगोलों पर बात करेंगे, ताकि तमाम वाकयात अपनी तरतीब के साथ आगे बढ़ते जाएं और ये वीडियो देखने वाले दोस्त कंफ्यूज ना हो और इनमें कोई इबाहम बाकी ना रहे। और अगर आप इसके मुतालिक अपनी कोई राय या तस्हीह करना चाहते हैं तो मुझे लाजमी कमेंट्स करके बताइएगा, ताकि दुरुस्त से दुरुस्त मालूमात आप तक पहुंचाई जा सके। वीडियो देखने का शुक्रिया। मुझे अब इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।